सलीम साफ़ी साहब, इसमें कोई शक नहीं है पाकिस्तान कोई आसानी उसके बाद हासिल नहीं हुआ था। बड़ी जिद्दोजहद है, हमारे बुज़ुर्गों की बड़ी कुर्बानियाँ हैं, बड़ी मेहनत है। आज हमें उसी पैगाम को याद करना है, उन्हीं कोशिशों को देखना है, क्या कोशिशें थी, क्या मकसद था, हम कितना कामयाब हुए। आज तो एक और भी मौका है हमारे लिए कि हम अपनी गलतियों से सीखें, अपना एहतसाब करने का भी मौका है। आज हम कहाँ खड़े हैं साफ़ी साहब इतने सालों के बाद, 8 दहाइयों के बाद? देखिए, इसमें कोई शक नहीं कि कई मैदानों में हमने कई कामयाबियां भी हासिल की हैं, और सबसे बड़ी कामयाबी तो ये भी है कि हमारी जो जियो स्ट्रेटजिक पोजीशन है, उसके बाद जो बाकी मानदा पाकिस्तान का सलामत रहना, ये भी एक बहुत बड़ी कामयाबी है हमारी और कुर्बानी है। लेकिन हमें साथ साथ अपनी खुद एहतसाबी भी ये सोच के करनी चाहिए कि इस वक्त आप देखें तो इक़्तिसादी लिहाज से इस साल भी अगर हम देखें तो हिंदुस्तान का GDP रेशो जो ग्रोथ रेट है वो 11.3% है, जबकि उसके मुकाबले में पाकिस्तान का जो GDP ग्रोथ रेट है वो माइनस में जाने का उसका ख़तरा है। जो बांग्लादेश हमसे अलग हो गया था, उसके इस वक्त जितने भी इकनॉमिक इंडिकेटर्स हैं वो हमसे बेहतर हैं। हाँ। और सबसे बड़ी जो बात है वो ये है कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह और उनके साथियों ने पाकिस्तान किस लिए बनाया था, तो वो इसलिए बनाया था कि वो विल ऑफ द पीपल उस वक़्त ये थी कि उनका एक अलग मुल्क हो जिसमें वो अपनी मर्ज़ी के साथ और आज़ादी के साथ ज़िंदगी गुजार सके। बिल्कुल। तो बेसिक जो मुहर्रिक था वो विल ऑफ द पीपल था, यानी वो डेमोक्रेसी थी। और बदकिस्मती से कि हम इस मुल्क में कि जो मुल्क जिससे हम अलग हो गए उसमें ठीक है नरेंद्र मोदी जैसे लोग आ जाते हैं जो मजहबी जुनूनियत का शिकार रहते हैं, उसमें अक़लियतों के साथ भी ज़्यादतियाँ हो जाती हैं, लेकिन बहरहाल वो हिंदुस्तान मुसलसल वहाँ पे डेमोक्रेसी रही और उनकी मर्ज़ी से, आवाम की मर्ज़ी से हुकूमतें गिरती और बनती रही। जबकि उसके बरक्स पाकिस्तान में हमने ज़्यादातर वक्त मार्शल लॉ के साए में गुजारा, और फिर अगर हमें जो जमहूरी अदवार मिले भी तो वो कंट्रोल डेमोक्रेसी रही या मौजूदा निज़ाम जैसे हाइब्रिड निज़ाम रहा। तो ये एक बुनियादी सवाल है जिस पे हमें गौर करना चाहिए, और मेरे ख़्याल में कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह और उनके साथियों के कुर्बानियों का अगर हम ख्याल रखना चाहते हैं तो उसका पहला तकाज़ा ये है कि हम पाकिस्तान के अंदर हकीकी मानों में जमहूरियत को नाफिज रखें, और फिर हर किसी को ये आज़ादी हो कि वो अपनी सोच के मुताबिक, अपने अक़ीदे के मुताबिक, अपने मज़हब के मुताबिक और अपनी अप्रोच के मुताबिक आज़ादी के साथ ज़िंदगी गुजार। ये आज़ादी यहाँ पे तो है, लेकिन भारत में तो ये आज़ादी नहीं है। ऐसी जमहूरियत का क्या फ़ायदा? आप देखें अक़लियतों का क्या हाल है वहाँ पर। वहाँ का जो निचली ज़ात का हिंदू है, वहाँ पर नरेंद्र मोदी उसके साथ क्या करता है। उसकी जमात की एक अलग पॉलिसी है निचले ज़ात के हिंदू के साथ। मुसलमानों के साथ वहाँ पर क्या हो रहा है, ईसाइयों के साथ वहाँ पर क्या हो रहा है। तो इसको हम क्या बहुत अच्छी जमहूरियत कह सकते हैं? इस हवाले से आप पाकिस्तान को देखें, करतारपुर बॉर्डर खोला, हमने अक़लियतों को कितना ज़्यादा हमारे यहाँ महफूज जो है ना वो फील करती हैं। तो इस हवाले से अगर हम इसको देखें, इस मुकाबले को, तो पाकिस्तान तो बहुत बेहतर है उस लिहाज से साफ़ी साहब। नहीं, आपने अपने सवाल में ख़ुद एहतसाबी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया था, इसलिए मैं अपना ज़्यादा ज़ोर हमारे अपनी तरफ रहा। और ये देखिए उस रोज़ हमारे आर्मी चीफ ने भी जो बात की थी कि हमें अपने घर की तरफ ध्यान देना चाहिए, और ये जो 70 सालों में हम अगर अपने मुल्क को नहीं सुधार सके तो उसकी एक वजह ये भी है कि अपने गिरेबान में झांकने की बजाय हम ज़्यादातर वक्त दूसरों के गिरेबान में झांकते रहे। अब हिंदुस्तान में तो ये चीज़ थी ना, तो तभी तो हम उस वक़्त हमारे असलाफ उनसे अलग हो गए और एक अलग मुल्क बना दिया। अब अगर हम भी उन हवालों से हिंदुस्तान की नकाली करने लगे
دوسری بات تو پھر ہم میں اور ان میں فرق کیا رہ جائے گا. پھر ایک اور بات یہ ہے کہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ تو ایک ان کی تاریخ میں ایک جنونی قیادت آئی ہوئی ہے جو خود ہندوستان کے لیے زیادہ نقصان کا باعث بن رہی ہے اور ہندوستان کے جو ایک سیکولر چہرہ تھا اس کو مسخ کر دیا اور پہلی مرتبہ مذہبی جنونیت کی بنیاد پہ ایک پارٹی قائم ہوئی ہے اور اس کو اقتدار مل گئی ہے. تو یہ تو اپنی جگہ پہ، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں جس بات کی طرف توجہ دلانا چاہ رہا تھا کہ بیسیکلی اب اگر وہاں پہ یہ جنونی مودی بھی آیا ہے تو وہ عوام کے ووٹوں سے آیا ہے. اس میں الیکشن میں کوئی دھاندلی کے الزامات یا مینیپولیشن کے الزامات نہیں لگے. اس کے برعکس دیکھیں، سب سے زیادہ فرض تو ہمارا تھا نا. قائد اعظم نے یہ فرمایا تھا، ہندوستان کے بارے میں نہیں فرمایا تھا، پاکستان کے بارے میں فرمایا تھا کہ یہ جمہوریت کے لحاظ سے، ویلفیئر اسٹیٹ کے لحاظ سے اور انسانی آزادیوں کے لحاظ سے دنیا کے لیے ایک رول ماڈل بنے گا. بالکل. لیکن ہم نے پچھلے سالوں میں دیکھا کہ پاکستان مذہبی انتہا پسندی کے لیے پوری دنیا میں مشہور ہو گیا. یہاں پہ مسلمان ایک دوسرے کے گلے کاٹنے لگے. اسی طرح آج بھی یہاں پہ بلوچ اپنی جگہ پہ محرومی کا شکار ہے، پختون اپنی جگہ پہ محرومی کا شکار ہے، اردو بولنے والا اپنی جگہ پہ محرومیوں کا شکار ہے. اور سب سے بڑھ کے پھر یہ کہ پاکستان مختلف طبقات میں بٹ گیا ہے، جس میں کچھ طبقات قانون اور احتساب سے بالاتر ہے اور کچھ طبقات وہ حد سے زیادہ زیر عتاب آتے ہیں. صحیح. آج کا جو ہمارا نعرہ ہے صافی صاحب، ایک قوم ایک منزل، بطور صحافی اگر میں آپ سے یہ سوال پوچھوں کہ ہمارا میڈیا اس قوم کو متحد کرنے میں کتنا کامیاب رہا ہے تو اس پر کیا جواب ہوگا آپ کا؟ کیونکہ آپ کو پتہ ہے ہر آنے والی حکومت جو ہے میڈیا سے ناراض بھی کچھ ہوتے ہیں، خوش تو بہت کم ہوتے ہیں، ناراض رہتی ہیں حکومتیں میڈیا سے. تو میڈیا نے اپنی ذمہ داریاں اس ملک کو ایک کرنے میں، اس ملک کی ترقی میں کس حد تک نبھائی ہیں صافی صاحب؟ اس میں دیکھیں، میڈیا میں بھی دونوں طرح کے لوگ ہیں. ایک تو یہ ہے کہ پاکستان کے اندر میڈیا میں ہمارے بڑوں نے جو مارشل لاؤں کے ادوار تھے، جنرل ایوب کے دور میں، جنرل ضیاء کے دور میں، اس کے بعد مشرف کے دور میں، یا آج بھی بہت بڑی قربانیاں دی ہیں، جیلیں کاٹی ہیں، کوڑے کھائے ہیں اور یہ سب کچھ سخت مالی مشکلات کا سامنا کیا ہے. پھر آپ دیکھیں کہ پچھلے جو چند سال گزرے، خصوصاً ہمارے قبائلی علاقوں میں اور بلوچستان میں اور کراچی میں صحافی جس ماحول میں کام کرتے رہے، شہادتوں کے لحاظ سے بھی پاکستان اور ممالک میں شامل ہیں جہاں پہ صحافی زیادہ قتل ہوئے. پھر آپ دیکھیں کہ ہمارے صحافی جس ماحول میں کام کرتے ہیں، یہ تو ہم جیسے چند لوگ ہیں جن پہ اللہ کی خاص عنایت ہوئی ہے اور یہ جو پرائیویٹ میڈیکل یہ چینلز آ گئے ہیں. ورنہ ہمارا عام رپورٹر اس وقت یہ کہ نہ ان کی تنخواہ ملتی ہے، نہ ان کو ٹی وی کا رپورٹر ہوتا ہے لیکن اس کو کیمرہ میسر نہیں ہوتا. یہ تو ایک پہلو ہے. لیکن دوسرا پہلو بھی یہ ہے، وہ یہ کہ ہماری میڈیا نے اس قوم کو تقسیم کرنے میں اور اس پولرائزیشن کو بڑھانے میں اور پاکستان کے اندر غیر جمہوری قوتوں کو طاقت پہنچانے میں اور پاکستان کے اندر انسٹیٹیوشن کو آپس میں لڑانے میں بھی ایک بڑا ڈرٹی کردار ادا کیا ہے. کیونکہ میڈیا ڈیوائیڈڈ ہے، میڈیا بھی نہیں ہے. دیکھیں پاکستان کے اندر میڈیا اب جو خود ایک تو ڈیوائیڈڈ ہو اور اس کو ڈیوائیڈ کر دیا گیا. ایک ڈویژن تو وہ ہے اینکرز کا، پھر ایک الگ طرف کا طبقہ بن گیا ہے. پھر نیچے جا کے تو رپورٹر بیچاروں کا ایک الگ طبقہ بن گیا ہے. اور پھر یہاں پہ ہمارے بعض میڈیا پرسن نے اپنے حدود سے آگے بڑھ کے کسی نے اس پیشے کو سیاست تک ایک سیڑھی کے لیے استعمال کیا. تو یہ ہمارے ہاں وہ جو افراط و تفریق تھی وہ ہم نے قوم کو بھی منتقل کر دی اور قوم کو بھی ڈیوائیڈ کرنے میں ہمارا گناہ کسی سے کم نہیں ہے.